बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। महासब डिजिटल के साथ मैं हूं सरदार जुल्फ़िकार अली। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर एक सख्त सूरत हाल का सामना है आवाम को। एक जनब अवामी एक्शन कमेटी ने 29 सितंबर से लॉकडाउन की कॉल दे रखी है। आज़ाद कश्मीर के अंदर तमाम मार्केटें बंद होगी, बाजार बंद होंगे, पहिया जाम होगा, शटर डाउन होगा। तो दूसरी जानब हुकूमत पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की कोशिश की है और कल तक जो आज़ाद कश्मीर के सियासतदान कह रहे थे कि अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात नहीं हो सकते, हम उनसे बात नहीं करेंगे। बिलाखिर हुकूमत पाकिस्तान ने मुज़ाकरात किए और ये भी कहा जा रहा था कि अवामी एक्शन कमेटी उनके साथ हुकूमत पाकिस्तान से कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। तो अवामी एक्शन कमेटी ने भी हुकूमत पाकिस्तान के जो आए थे, वफाकी वज़रा आए थे, उनके साथ मुज़ाकरात किए हैं। मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है, एक जानब आज़ाद कश्मीर के अंदर फोर्सेस की तैनाती है, दूसरी जानब मुज़ाकरात में एक डेडलॉक भी आया है, लेकिन मुज़ाकरात की नवीद भी सुनाई दी जा रही है। तो शौकत नवाज मीर साहब जो कोर कमेटी के मेंबर हैं और इस वक्त मैं जो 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 मुज़ाकरात हुए हैं उसमें मौजूद थे, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप चूँकि बहुत मसरूफ़ हैं और उसके बावजूद आपने वक्त निकाला। एक इल्ज़ाम लगाया जा रहा था कि अवामी एक्शन कमेटी किसी से मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, कि अवामी एक्शन कमेटी का कहना है कि हम सिर्फ आज़ाद कश्मीर हुकूमत से बात करेंगे, पाकिस्तान के मुतल्लिक़ आपकी राय डिफरेंट है। लेकिन रात के मुज़ाकरात ने तो आपके हवाले से वो जो शुकूक शुबात है उनकी नफ़ी कर दी है। आप इसके हवाले से क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया जी। देखें सर, ये सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया पे आने वाली हर खबर को सच ना समझा जाए। ना तो हमने कभी आज़ाद हुकूमत के मेंबरान से, कमेटी के मेंबरान से मुज़ाकरात करने से इनकार किया, ना ही हमने पाकिस्तान के किसी मेंबर असम्बली से या मिनिस्टर से वो मुज़ाकरात करने से इनकार किया। ये रूमर्स फैलाई जाती हैं अपने अपने मकासद हासिल करने के लिए। और ख़ास तौर पे मैं शुक्रिया अदा करूँगा रात को जो पाकिस्तान से हमारे 2 मेंबरान असम्बली आए थे, ख़ास तौर पे अमीर मुकाम साहब, डॉक्टर फसल चौधरी साहब के इंतहाई ज़िम्मेदार और मैच्योर बात करने वाले लोग थे। उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि एक अच्छे तरीके से मुज़ाकरात हों और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उनसे बड़े तवील और बड़े अच्छे दोस्ताना माहौल के अंदर हमारे मुज़ाकरात हुए। सब चीज़ें हमने उनसे डिस्कस की। उस मुज़ाकराती हमले में जो सबसे अहम बात थी कि आज़ाद हुकूमत की जानब से जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पे एक टैग लगाया गया था, वो साइफर लहराने के बाद और उससे पहले, जो आज भी बयानियों में मौजूद है कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी एक जत्था है, ये रा फंडेड है और ये इंडियन स्पॉन्सर्ड है, जिस वजह से हम इनके ऊपर जो है जी इन जत्थों को बाहर नहीं निकलने देंगे, हम इनको ज़ेरे बार करेंगे। जब हमारे मुज़ाकरात स्टार्ट होने लगे तो मैंने काबिल एहतराम अमीर मुकाम साहब से, डॉक्टर फजल चौधरी साहब से बात पूछी कि सर एक बात करना चाहता हूँ अपना जवाब देने से पहले, कि आप ये बताएं कि आप किसके साथ बैठ के मुज़ाकरात कर रहे हैं। उनको बात समझ ना लगी तो फिर मैंने कहा जी ये वो लोग हैं जो जिसको आज़ाद हुकूमत ने जत्था डिक्लेयर किया, जिसको आज़ाद हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़म ने, मेंबरान असम्बली ने ये कहा कि ये रा फंडेड इंडियन एजेंट है। तो उनको हंसे, उन्होंने कहा जनाब कि ये बात सुने कि अगर ऐसी बात होती तो हम आपके पास आते, हम आपसे मुज़ाकरात करने आए हैं। आज पाकिस्तान के अंदर कोई आप लोगों के हवाले से ऐसी बात नहीं है, ना ही हमारा कोई ऑफिशियल इस पे बयानिया है, ना ही हमारा कोई ज़ाती इसके ऊपर बयानिया है। हम आप लोग ठीक है, हम आप लोगों से मुज़ाकरात करने आए हैं, जिस पे हमने उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा किया कि चलो हमें किसी एक ऑथेंटिक जगह से तो हमें एक सर्टिफिकेट मिला, जबकि हमारे हुक्मरानों ने तो हमें डिक्लेयर कर दिया था इंडियन एजेंट। अब हम इससे आगे अमीर साहब 29 को आप लोग, अगर अभी तो मुज़ाकरात का अमल जारी है, ज़ाहिर है आप लॉकडाउन करें, एहतजाज जो भी सूरत हाल होती है, जंगों का जो इंजाम है वो भी मुज़ाकरात के ऊपर ख़त्म होता है। मुज़ाकरात तो लाजमी होंगे, ये नहीं कहा जा सकता कि मुज़ाकरात नहीं होंगे, लेकिन 29 को जो आप लॉकडाउन करेंगे वो कितने दिन का होगा? और आप नहीं समझते कि उस लॉकडाउन से ना सिर्फ ये कि सबसे बड़ा नुकसान खुद ताजरों का होगा, उसके साथ स्कूल बंद होंगे, हॉस्पिटल उससे मुतासर होंगे, कई और चीज़ें जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो इस पे अपने को टाइम फ्रेम भी है या आप मुतालबात के तस्लीम होने तक है? सर देखें, पहली बात ये कि लॉकडाउन जो है ना वो उसकी कोई तयन नहीं है, गैर महीना लॉकडाउन है। दूसरी बात ये सर के नुकसानात उठाने पड़ते हैं, बर्दाश्त करने पड़ते हैं। देखिए अगर ताजरों के उस पर जाएं तो 5-5 दिन दुकानें बंद रही, लेकिन उसका फायदा क्या हुआ? आज ताजर जो है वो एक सस्ती बिजली लेके एक अच्छा और बाइज्जत कारोबार कर रहा है। वही घर जिसके बिजली का बिल पूरा नहीं होता था, आटा पूरा नहीं होता था, आज वो पुरसकून जिंदगी गुजार रहे हैं। जबकि इसके पीछे जाएं तो एक टेंशन उन्होंने बर्दाश्त की, नुकसान बर्दाश्त किया। फिर जहाँ पे कौमों की बात आती है, कौमों को अपनी शनाख्त, अपनी मलकियत को तस्लीम कराने के लिए थोड़ा बहुत मुश्किल वक्त देखना पड़ता है। तो वक्ती तौर पे आपको ये मुश्किल तो ज़रूर नज़र आएगा, लेकिन आने वाले वक्त में ये एक बेहतर और अच्छा हमारा फैसला होगा और इंशाअल्लाह
قوم جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کے ساتھ جڑ چکی ہے اور انشاءاللہ اپنے آنے والے مستقبل کے لیے وہ اکٹھی ہے. اور جو لاک ڈاؤن ہم نے اناؤنس کیا ہے, میرا پورا کبھی یقین اور ایمان ہو گیا ہے کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو کال ہے اس پہ پوری ریاست کی جو قوم ہے, خاص طور پہ ہم اپنے اوورسیز جو بھائی ہمارے بیرون دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ہمیں وہاں پہ سپورٹ کریں گے اور پوری ریاست جو ہے وہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو حسب سابق یہاں پہ سپورٹ کرے گی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی جانب سے یہ احتجاج انتہائی پرامن ہوگا؟ سر ہم نے پہلے بھی یہ کہا کہ ہمارا پرامن احتجاج ہے اور ہم نے ہمیشہ پرامن احتجاج پہ یقین رکھا. ہم کوئی اسلحہ بردار وہ لوگ نہیں ہیں جو ہمیں پورٹریٹ کیا جا رہا ہے, لیکن جب بھی ہم سے کوئی شخصیت ملتی ہے تو وہ واقعی یہ نہیں کہ ہم کوئی بڑے فلاسفر ہیں یا ذہین ہیں, لیکن جب بھی ہم سے کوئی شخصیت ملی تو اس کا یہ کہنا تھا کہ آپ کے حوالے سے یا ایکشن کمیٹی کے حوالے سے جو پورٹریٹ کیا جا رہا ہے آپ لوگ اس طرح کے نہیں ہیں. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جب اتنی بڑی تحریک ہوتی ہے تو اس کے اندر یا تو اس طرح کے لوگ از خود موجود ہوتے ہیں یا کہیں سے بھی پلانٹ بھی کیے جا سکتے ہیں جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو خراب کریں؟ تو اس کے لیے آپ کی کیا حکمت عملی؟ سر ہر ایک کے اپنے مقاصد ہوتے ہیں, ہم اس کو روکنے کی کوشش تو کرتے ہیں کہ جہاں ہمیں کہیں نظر آئے ہمارے پنڈال کے اندر یا بات چیت کے اندر کوئی بندہ ایسی بات کرے تو ہم اس کو روکتے ہیں کہ ہماری یہ ایس او پی ہے, اس ایس او پی کے مطابق آپ بات کریں کہ ہماری ایس او پی ہے کہ یہ تحریک غیر سیاسی, غیر نظریاتی, بغیر کسی ملک کو برا کہے, بغیر کسی ادارے کو برا بھلا کے صرف اور صرف بنیادی حقوق کی تحریک ہے. آپ نے کوئی نظریات کا پرچار کرنا ہے, آپ نے سیاسی جماعت کا پرچار کرنا ہے, آپ نے مسلک کا پرچار کرنا ہے تو آپ اپنے پلیٹ فارم سے کریں. الحمدللہ ایسی چیزیں ہمیں کئی دفعہ فیس کرنی بھی پڑی, لیکن الحمدللہ ہم نے ان کو کنٹرول کیا اور دوبارہ ان چیزوں کو اس طرح دوبارہ ہونے نہیں دیا. اچھا, یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ سیاستدان ایسے ہیں یا پولیٹیکل پارٹیز کے کچھ سینئر یا جونیئر لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی مذاکرات کی میز پر نہیں بیٹھنا چاہتی, اگر وہ بیٹھے تو آپ ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. کیا یہ بات درست ہے؟ نہیں, ایسی بات ذاتی ہمارا کسی سے مسئلہ نہیں ہے سر, لیکن کچھ ہمارے منسٹر صاحبان ایسے ہیں کہ کل جن کے اوپر اعتراض کیا گیا اس علاقے کی طرف سے, کیونکہ میرے تو ذہن میں نہیں تھا, لیکن جب وہاں پہ میں نام نہیں لوں گا, پہلے سارے قابل احترام ہیں, جب بات ہوئی تو پھر ہم نے ان کو یہ ریکویسٹ کی جی کہ آپ یہ کریں کہ اس کی دوسری وجہ یہ تھی کہ فیصل ممتاز راٹھور صاحب اور دیوان صاحب پہلے دن سے آخری مذاکراتی عمل تک ہمارے ساتھ بیٹھے رہے, تو یہ دو صاحبان ایسے تھے کہ جو چیزوں کو بہتر سمجھتے تھے. اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی, باقی جس نے کوئی ذاتی طور پہ ذاتیات پہ آ کے ایکشن کمیٹی کو ٹارگٹ کیا تو پھر ایکشن کمیٹی کے لوگوں کی یہ اخلاقی ذمہ داری بنتی تھی کہ وہ اس پہ اعتراض کریں. اچھا میر صاحب, آپ کا انڈیویجولی آپ کی ذات کی حد تک آپ پہ کوئی بہت سنگین الزامات بھی نہیں ہیں, آپ کا ایٹیٹیوڈ بھی ہمیشہ سے اچھا رہا ہے. ایون دین عمر نذیر صاحب جن کو بہت ہارڈ لائنر کہا جاتا تھا, کہ جو گزشتہ احتجاج ہوا ہے اس میں وہ بڑا پرامن قسم کا انہوں نے احتجاج کیا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں راولہ کوٹ کے اندر یا کوٹلی کے اندر جو ہارڈ لائنر لوگ ہیں وہ آپ کے کہنے سننے کے اندر موجود ہیں اور کسی ٹائم میں آپ ان سے اپنی بات منوا سکتے ہیں؟ سر دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا کہ جو لوگ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی ایس او پی کو فالو کرتے ہوئے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ چل رہے ہیں, ہمیں بالکل اپنے ان راولہ کوٹ کیا پوری ریاست کے لوگوں پہ, لیکن راولہ کوٹ پنچ جو ہے مزاحمت کاروں کی دھرتی ہے, بالکل یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے کہ ہر تحریک کا جو بیک گراؤنڈ پہ جائیں گے تو وہ تسلسل اس کا جو ہے سابقہ تحریکوں کا تسلسل ثابت ہوئی اور وہ مزاحمت جو ہے پنچ ڈویژن سے سٹارٹ ہوئی. لیکن جتنا ہم 2.5 سالوں میں اپنے پنچ ڈویژن کے لوگوں سے ملے ہیں, یہ قطعاً غلط ایک چیز ان کے حوالے سے پورٹریٹ کی جا رہی ہے. انتہائی ذمہ دار, جذباتی ضرور ہیں, لیکن آپ ان کو بات سمجھائیں, لاجیکلی بات سمجھائیں, وہ کبھی بھی آپ کے ڈسپلن کو نہیں توڑتے. اچھا, ایک آخری سوال مختصر, کہ کیا مستقبل کے انتخابات پر آپ اثر انداز ہوں گے, کسی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ کریں گے, مخالفت کریں گے, یا خود کوئی آپ میں سے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے کچھ لوگ انتخابات میں حصہ لے سکتے ہیں؟ سر دیکھیں, یہ مینڈیٹ ہمارے پاس نہیں اور نہ ہی ہم نے اس کے اوپر کوئی مشاورت کیا ہے. ہاں یہ طے ضرور ہوا ہے کہ جب الیکشن قریب آئیں گے تو اس حوالے سے ہم نے اپنا ایک بیانیہ دینا ہے کہ کیا ہم نے الیکشن لڑنا ہے, کیا ہم نے الیکشن نہیں لڑنا, یا نہیں لڑنا. تو جو سوال آپ نے کیا تو اس کا کیا حال ہے. فی الحال جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے پاس ایسا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دے سکوں. بہت شکریہ. شوکت نواز میر صاحب کو ناظرین آپ نے سنا, اور ساری جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو مزید چونکہ انہوں نے بات چیت عوامی جو جلسہ عام ہے ان میں کر رہی ہیں, اور اس میں بہت سارے راز جو ہیں کھلیں گے. ان کی جو بھی آئندہ سپیچ ہوگی جس میں رات کے مذاکرات کے حوالے سے بات چیت کریں گے, وہ بھی انشاءاللہ لے کے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنے میزبان سردار ذوالفقار کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.